अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू फ़ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बेशक वो लोग जिन्होंने कहा रब्बुन अल्लाह कि हमारा रब अल्लाह है, सुम्मा इस्तक़ामू फिर उस पर इस्तिकामत की, फ़ला खौफ़ुन अलैहिम फिर नहीं है उनके लिए कोई खौफ, वला हुम यहज़नून और ना वो गमगीन होंगे। हर किस्म की हम्दो तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो हम सब का खालिक व मालिक है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न व जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपने उन ख़ास बंदों का ज़िक्र किया है जो अल्लाह ताला पर ईमान लाने के बाद उस पर डट जाते हैं। तो नाज़रीन, क़ब्ल इसके कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, हस्ब सबक मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप हमारी इस गुफ्तगू को ख़ुद भी सुनें और हमारी ये गुफ्तगू अपने दूसरे अहबाब तक भी शेयर करें, उनको तक भी मुंतकिल करें, ताकि अल्लाह के प्यारे दीन की प्यारी बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। शायद हमारा ये छोटा सा अमल फेल हमारे लिए आखिरत में निजात का सबब बन जाए। तो ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह अहकाफ की आयत नंबर 13 है। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्नल्लज़ीना क़ालू बेशक वो लोग जिन्होंने कहा रब्बुन अल्लाह कि हमारा रब सिर्फ़ अल्लाह है, और फिर उन्होंने सिर्फ कह ही नहीं दिया बल्कि सुम्मा इस्तक़ामू फिर उस ये बात कहकर उस पर इस्तिकामत इख्तियार की। क्योंकि जब अल्लाह का कोई नेक बंदा, अल्लाह का कोई भी बंदा माबूदा ने बातिल को छोड़कर अल्लाह के दर पे आता है, अल्लाह के साथ अपनी लौ लगाता है, माबूदा ने बातिल का इनकार करता है और अल्लाह के साथ अपनी लौ लगा लेता है, तो फिर उसके लिए बहुत सी मुसीबतें, तकलीफ़ें, आज़माइशें जो हैं वो आ जाती हैं। तो मोमन आदमी वही होता है जो इन सब आज़माइशों का, इन मुसीबतों का, इन दुखों और तकलीफ़ों का अच्छी तरह मुकाबला करता है। और इसकी मिसाल हमारे सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़िंदगी है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन हैं कि उन्होंने इस्लाम की तबलीग, तरवीज और नशर व अशात के लिए किस तरह अपने जान की, औलाद की, माल की कुर्बानियाँ पेश की। किसी चीज़ को भी इसके रास्ते में हायल नहीं होने दिया। जब कह दिया तब कह दिया। जब भी उन्होंने अल्लाह के एक होने का इकरार किया, फिर वो उस पर इस्तिकामत इख्तियार कर गए, और इस कदर इस्तिकामत इख्तियार की कि फिर उन्होंने नहीं देखा कि हमारे जिस्म के जोड़ जोड़ को अलग किया जा रहा है, हमारी औलादों को ज़िबा किया जा रहा है, हमारी जायदादों को छीना जा रहा है, हमें हमारी जानों से महरूम किया जा रहा है, बल्कि वो ये अपने अंजाम से लाताल्लुक़ होकर, बेखौफ होकर सिर्फ़ अल्लाह के लिए ही इस्तिकामत पर डट गए। रब्बुन अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, उन्होंने मजबूती से अपनी इस बात पर पहरा दिया, इस बात पर डट गए, और उनको दुनिया की कोई ताकत इस बात से हिला ना सकी, और वो कोहे इस्तिक़लाल बन गए। फ़ला खौफ़ुन अलैहिम, फिर उनके लिए कोई खौफ नहीं है। जब उन्होंने कह दिया, उन्होंने दुखों तकलीफ़ों को बर्दाश्त कर लिया,
تو پھر ان کے سارے خوف دور ہو گئے. انہوں نے اللہ کے لیے مارے کھائی. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہمارے سامنے ہے, خاندان یاسر آل یاسر کا معاملہ ہمارے سامنے ہے, حضرت ذنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملات ہمارے سامنے ہیں, ام عمارہ کی قربانیاں ہمارے سامنے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار صحابہ کرام جو ہیں ان کی قربانیاں ہمارے سامنے ہیں کہ انہوں نے کس طرح اسلام کے لیے مارے کھائیں اور کس طرح ان پر ڈٹ گئے. اور جب یہ صورتحال ہو جاتی ہے تو پھر وہ بے خوف ہو جاتے ہیں, پھر ان کے لیے کوئی خوف نہیں رہتا, اور نہ وہ ولا ہم یحزنون, اور نہ ہی وہ اس سلسلے میں غمگین ہو جاتے ہیں, نہ ہی وہ اس سلسلے میں غمگین ہوتے ہیں. تو اس سلسلے میں حضرت سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے اسلام کے بارے میں کوئی ایسی بات بتا دیجئے جسے میں پلے باندھ لوں اور وہ میرے لیے کافی ہو جائے. تو اس کے جواب میں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, قل آمنت باللہ ثم استقیم, کہو کہ میں ایمان لایا اللہ پر اور پھر اس پر جم جاؤ. اور بہرحال اللہ پر ایمان لانے کے بعد استقامت یہی ہے کہ انسان کا دل اس سوچ پر جم جائے کہ اللہ ہی میرا پروردگار ہے, وہی میرا حاجت روا اور مشکل کشا ہے, وہی میری دعاؤں کو سننے والا ہے, اور وہی پھر انسان خود اللہ کے لیے خود کو اللہ کے لیے وقف کر دے, اور یہی استقامت ہے. تو اس سلسلے میں اور بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے کہ جو اسلام کی تاریخ ان واقعات سے بری پڑی ہے, تو ہم بہرحال اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ آج بھی ہمارے 100% مسائل کا حل یہی ہے کہ ہم سب سے پہلے اللہ کو اپنا الہ مانیں, اس کو ایک مانیں, اور اس کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے اس پر استقامت اختیار کریں, اس پر جم جائیں, اس کے راستے میں آنے والی ہر تکلیف کو برداشت کریں. تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آج بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کے دروازے ہم پر کھول دے اور ہم پر یہ جو مصیبتیں منہ کھولے ہوئے کھڑی ہیں یہ سب ٹل جائیں. اگر ہم اللہ ہی کو اپنا رب مانتے ہوئے, اسی کے دین پر استقامت اختیار کرتے ہوئے اسی کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں, تو آج بھی ہمارے تمام جو مسائل ہیں وہ اسی طرح حل ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.